अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 9वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह अराफ़ सूरह नंबर 7 की 6 आयतें हैं। आयत नंबर 152 से आयत नंबर 157 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना इत्तख़ज़ुल इज्ला सयनालुहुम ग़ज़बुम मिन रब्बिहिम व ज़िल्लतुन फ़िल हयातिद दुनिया व कज़ालिका नजज़िल मुफ़्तरीन। बेशक जिन्होंने बछड़े को माबूद बनाया, अनकरीब उनको उनके रब की तरफ से गज़ब पहुँचेगा और वो दुनियावी ज़िंदगी में ज़िल्लत से दो चार होंगे, और झूठ बांधने वालों को हम इसी तरह सज़ा देते हैं। वल्लज़ीना अमिलुस सय्यिआति सुम्मा ताबू मिन बादिहा व आमनु इन्न रब्बका मिन बादिहा लगफ़ूरुर रहीम। और जिन्होंने बुरे अमल किए फिर उनके बाद तौबा कर ली और ईमान ले आए, तो बेशक आपका रब इस तौबा के बाद उन्हें खूब बख्शने वाला और उन पर निहायत रहम करने वाला है। वलम्मा सकता मूसल ग़ज़ब अख़ज़ल अलवाह वफ़ी नुस्ख़तिहा हुदन व रहमतुल लिल्लज़ीना हुम लिरब्बिहिम यरहबून। और जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ तो उन्होंने तख्तियाँ उठा ली, और उनके मज़ामीन में उन लोगों के लिए हिदायत और रहमत है जो अपने रब से डरते हैं। वख्तार मूसा कौमहु सबईन रजुलन लिमीक़ातिना फ़लम्मा अख़ज़तहुम रजफ़तु क़ाल रब्बि लौ शि'त अहलक्तहुम मिन क़ब्लु व इय्याय अतुहलिकुना बिमा फ़अलस्सुफ़हाअ मिन्ना इन हिय इल्ला फ़ितनतुक तुज़िल्लु बिहा मन तशाअ व तहदी मन तशाअ अंत वलियुना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अंत खैरुल गाफ़िरीन। और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम के 70 आदमी हमारे मुक़र्ररा वक्त पर कोह तूर पर माफ़ी मांगने के लिए मुंतखब किए। फिर जब उनको ज़लज़ले ने आप पकड़ा तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, अगर तू चाहता तो उनको और मुझको पहले ही हलाक कर देता। क्या तू हमें इस फ़ेल की वजह से हलाक करता है जो हम में से बेवकूफ़ों ने किया? ये तो सिर्फ़ तेरी एक आज़माइश थी, तो उस आज़माइश के ज़रिए जिसे चाहता है गुमराह करता है और जिसे चाहता हिदायत देता है। तू ही हमारा दोस्त यानी कारसाज है, लिहाजा तू हमको बख्श दे और हम पर रहम फरमा, और तू सबसे बेहतर बख्शने वाला है। वक्तुब लना फ़ी हाज़िहि दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति इन्ना हुदना इलैक क़ाल अज़ाबी उसीबु बिही मन नशाअ व रहमती वसिअत कुल्ल शै फ़सअक्तुबुहा लिल्लज़ीना यत्तक़ून व यु'तून अज़्ज़कात वल्लज़ीना हुम बिआयातिना युमिनून। और हमारे लिए इस दुनिया में भी भलाई लिख दे और आखिरत में भी, बेशक हमने तेरी ही तरफ रुजू किया। अल्लाह ने फरमाया, मैं अपना अज़ाब जिसे चाहता हूँ देता हूँ, और मेरी रहमत ने हर चीज़ को घेर रखा है। सो मैं अनकरीब इस रहमत को उन लोगों के लिए लिख दूँगा जो डरते हैं और ज़कात देते हैं और जो हमारी आयतों पर ईमान रखते हैं। अल्लज़ीना यत्तबिऊन अर्रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फ़ित्तौराति वल इंजील यामुरुहुम बिल मारूफ़ि व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुमुत तय्यिबाति व युहर्रिमु अलैहिमुल ख़बाइथ व यज़अउ अन्हुम इस्रहम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम फ़ल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु वत्तबउन नूर अल्लज़ी उन्ज़िला मअहु उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। यानी वो जो उस रसूल उम्मी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हैं, जिसका ज़िक्र वो अपने यहाँ तौरात और इंजील में भी लिखा पाते हैं, वो रसूल उन्हें नेक कामों का हुक्म देता है और उन्हें बुरे कामों से रोकता है, और उनके लिए पाक चीज़ें हलाल करता है और नापाक चीज़ें उन पर हराम करता है, और उन पर से उनके बोझ और तौक़ उतारता है जो उन पर थे। लिहाजा जो लोग उस पर ईमान लाए और उन्होंने उसकी ताज़ीम की और उसकी मदद की और उस नूर की पैरवी की जो उसके साथ नाजिल किया गया है, वही कामयाब होने वाले हैं, वही फलाह पाने वाले हैं। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 9वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह अराफ़ सूरह नंबर 7 की 6 आयतें हैं। आयत नंबर 152 से आयत नंबर 157 तक। आयत नंबर 152 पर गौर कीजिए। जब उन लोगों ने बछड़े की पूजा शुरू कर दी तो नुकसान क्या हुआ? ग़ज़बुम मिन रब्बिहिम, उनके रब का गज़ब नाजिल हुआ, नंबर 1। नंबर 2, वज़िल्लतुन फ़िल हयातिद दुनिया, दुनियावी ज़िंदगी में ज़िल्लत। तो पता ये चला गैरुल्लाह की जो लोग इबादत करते हैं, पूजा करते हैं, रब का गज़ब नाजिल होता है, और दुनिया के अंदर उसके लिए ज़िल्लत है और रुसवाई है, और आखिरत में तो रुसवाई है ही। उसके बाद ये जिक्र किया जा रहा है, लेकिन जो लोग तौबा इस्तिग़फ़ार करते हैं उनका बड़ा फ़ायदा, क्योंकि अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला, रहम करने वाला है। आगे आयत नंबर 154 पर गौर कीजिए। वलम्मा सकता मूसल ग़ज़ब, और जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ। ये दीनी गैरत है। ये कैसे हो गया? लोग एक अल्लाह को छोड़ कर गैरुल्लाह की इबादत कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, जबकि मैं एक अल्लाह की तरफ बुला रहा हूँ, मेरे भाई भी बुला रहे हैं। ये दीनी गैरत का था, ये दीनी गैरत थी, दीनी हमीयत थी। इसलिए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुस्से में आ गए। हमें और आपको भी दीनी हमीयत के तौर पर गुस्सा आना चाहिए, लेकिन दुनियावी हमीयत के तौर पर गुस्सा आता है, दीनी हमीयत के तौर पर गुस्सा नहीं आता। दुनियावी चीज़ में तो हम गुस्सा बहुत दिखाते हैं, लेकिन दीनी चीज़ में आप देख लीजिए, बेटा गलत कर रहा है, बेटी गलत कर रही है, बीवी गलत कर रही है, लोग गलत कर रहे हैं, कहाँ है हमारी गैरत?
لیکن دنیاوی زندگی میں ہم بڑے غیرت والے ہیں، جی نہیں، آخرت کی زندگی کے تعلق سے غیرت والے بنیے، تب کمال کی بات ہے۔ اس کے بعد آگے ہے آیت نمبر 155 پہ غور کیجئے۔ 70 لوگوں کو لے کر موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر چلے گئے۔ یہ 70 لوگ کون تھے؟ اللہ کو معلوم۔ موسیٰ علیہ السلام نے چنا اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ مفسرین کا اس میں اختلاف ہے، یہ 70 لوگ کون ہو سکتے ہیں؟ کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ 70 وہ لوگ ہیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے توریت سنایا تو ان لوگوں نے کہا ہم کیسے مان لیں کہ یہی توریت ہے، چلیے اللہ سے بات کیجئے، ہم دیکھیں گے سنیں گے تب نہ مان لیں گے، تو وہ 70 لوگ ہیں۔ یا کچھ لوگوں نے یہ کہا اس سے وہ مراد ہے کہ دوسرے لوگوں نے جو بچھڑے کی پوجا کی تھی تو ان لوگوں کی طرف سے یہ 70 لوگ آئے تھے تاکہ جو جرم ہو گیا ہے ان کی طرف سے معذرت کر لیں اور توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے، تو ان لوگوں نے وہاں اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کر دی، یہ کہا جا رہا ہے۔ یا اس سے یہ مراد ہے کہ یہ 70 لوگ وہ تھے جنہوں نے بنو اسرائیل کو بچھڑے کی پوجا کرتے ہوئے دیکھا تھا، تو یہ 70 لوگ جب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر گئے تو اللہ کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کر دی۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ یہ 70 لوگ وہ تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گئے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ اے اللہ ہم کو ایسی چیز دے جو اس سے پہلے کسی کو نہیں دیا اور آئندہ نہیں دے گا، تو اللہ تعالیٰ کو غصہ ہوا اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا اور زلزلے کے ذریعے ان لوگوں کو ہلاک کر دیا۔ لیکن ان تمام روایتوں میں صحیح روایت یہ ہے کہ یہ لوگ ان لوگوں کی طرف سے نمائندے بن کر آئے تھے جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی تھی، تو یہ لوگ آئے تھے اللہ کے دربار میں توبہ کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی توبہ قبول فرما لی اور دوبارہ زندہ کر دیا۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ تو نے ابھی ان کو ہلاک کیا، پہلے مجھے بھی اور ان کو بھی ہلاک کر دیتا جس وقت ان لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی تھی۔ رب لو شئت اہلکتہم من قبل وایایا، ابھی ہلاک کر کے فائدہ کیا ہے، جس وقت بچھڑے کی پوجا کی تھی اسی وقت ہلاک کر دیتا، برباد کر دیتا۔ اب اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، میرا عذاب ان کو ہوگا جو بات نہیں مانیں گے، وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، لیکن میری رحمت ہر ایک کو گھیرے ہوئے ہے، اور میری رحمت کن کو ملے گی؟ جو تقوی اختیار کرتے ہیں، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور اس کے بعد آیت نمبر 157 میں آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیوں کا ذکر ہے، لگ بھگ 5 نشانیوں کا ذکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں، پھر اسی طریقے سے پاکیزہ چیز کو حلال کرتے ہیں، پھر اسی طرح ناپاک چیزوں کو حرام کرنے والے ہیں، اور اسی طرح وہ بوجھ اور توق کو ہٹانے والے ہیں۔ توریت اور انجیل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں لکھی ہوئی ہے، لوگوں سے کہا جا رہا ہے فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک هم المفلحون، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، حمایت کرنے والے بن جاؤ اور مدد کرنے والے بن جاؤ، اور قرآن پر ایمان لاؤ۔ اس لیے یہاں جو ہے واتبعوا النور، روشنی پر ایمان لاؤ، تو یہاں نور سے مراد قرآن کریم ہے۔ تو اور نور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہو سکتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوری صفت ہے، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ نہیں ہے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت نور کیسے ہے کہ بھٹکے ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے روشنی دکھائی، تو شرک ختم ہو گیا، بدعت و خرافات ختم ہو گئے، تو اس ناحیے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوری صفت ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ نہیں ہے، اللہ کے نوروں میں سے نور نہیں ہے، اس لیے عقیدہ رکھنا صحیح نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر ہیں، مومنوں میں سے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنات میں سے نہیں ہے، فرشتوں میں سے نہیں ہے، اس لیے عقیدے کی درستگی ضروری ہے۔ تو یہاں جو کہا گیا نور، تو نور سے مراد قرآن کریم ہے، اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم لوگوں کو کامیاب لوگوں میں شامل فرما لے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔